बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर है कि अली मीन गंडापुर साहब के जो गुड तालिबान हैं उनकी एक और खेप को पाकिस्तानी शेरों ने जहन्नुम वासिल कर दिया है। जी हाँ नाज़रीन, ये ताज़ा तरीन कार्रवाइयाँ कहाँ पे की गई हैं, इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, भारत को चीन और अमरीका से दो बड़े झटके लगे हैं। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आज के इस व्लॉग में आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान की जानिब से जो ऑपरेशन बदर स्टार्ट किया गया है उसमें बड़ी तादाद में दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। और जिस तरह से आपको पता है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अली अमीन गंडापुर ने बड़ी जो है वो एक बहुत बुलंदोबांग दावे किए थे और कहा था कि मैं यहाँ पे ऑपरेशन नहीं करने दूंगा और ना ही मैं अफगान महाजरीन को यहाँ से निकालूंगा। और बाकी रही बात कि 9 से लेकर 12,000 के करीब हमारे केपीके के अंदर इस वक्त गुड तालिबान मौजूद हैं जो आते हैं, नाके लगाते हैं और नाके लगाकर वसूलियां करते हैं और चले जाते हैं। नाज़रीन, ये एक जो वजीर आला है उसके मुंह से निकली हुई ऐसी बात है जिससे डेफिनेटली एक बहुत बड़ी तकलीफ भी होती है कि एक मुल्क का अहम सूबा और बहुत सेंसिटिव सूबा वहाँ के जो वजीर आला हैं वो इस तरह का बयान दें कि जी ये आते हैं और वसूलियां करके चले जाते हैं और ये कि इतना ही काम वो करते हैं, तो ये गुड तालिबान है। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अब भी शायद उनका दिल यही था कि हम वसूलियां करते रहेंगे क्योंकि हमें तो थापड़ा मार दिया गया है, थपकी दे दी गई है गंडापुर साहब की जानिब से, तो हम जो है वो अपना काम जारी रखेंगे। नाज़रीन, हुआ ये कि ये वसूलियां कर रहे थे टांक बाजार के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा में जो वज़ीरिस्तान का इलाका टांक के अंदर ये वसूलियां करने के चक्कर में पहुंचे तो तब शहजादे भी इनका इंतजार कर रहे थे, तो पाकिस्तानी शेरों ने इन पर ऐसी जलगार की कि दोनों तरफ फायरिंग का तबादला होता रहा। नाज़रीन, आपने कुछ वीडियोस अक्सर देखी होंगी कि जिसमें बड़े बड़े बाल और इंतहाई मकरूह शक्लें और इंतहाई मतलब घटिया कराहत उनके चेहरों से बरस रही होती है, तो वो आपको मुख्तलिफ जगहों पे घूमते हुए पब्लिक में दिखाई देते हैं। गन्स उन्होंने पहनी होती है, बड़ी जदीद किस्म की उनके पास हथियार होते हैं। तो हुआ ये कि नाज़रीन उसको ये जो वहाँ पे टांग के बाजार के अंदर जैसे ये वसूलियाँ करने पहुंचे तो वहाँ पे पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज ने इनको दिया जवाब कि जो पाकिस्तान की अवाम है उनके तहफ़्फ़ुज़ का जो है वो ज़िम्मा हमारा है। उन्होंने जैसे ही हमला किया जवाबी फायरिंग शुरू हुई और नाज़रीन वहाँ पे कमोबेश नाज़रीन बताया जा रहा है कि 15 के करीब जो दहशतगर्द हैं ये हलाक और ज़ख्मी हुए हैं, जो जिनको गुड तालिबान कहा जाता है कि ये वसूलियाँ करने आते हैं। तो नाज़रीन, जब इस तरह का अंदाज़ हो तो फिर ये वसूलियाँ नहीं की जाती बल्कि जो वतन अज़ीज़ के गरीब लोग हैं उन्हें ईद मनाने का भरपूर मौका फ़राहम किया जाता है। ये नहीं कि वज़ीर आला कहें जी कि वसूलियाँ करने आते हैं और वसूलियाँ करके चले जाते हैं, बल्कि गरीबों की जो हमायत है, गरीबों की जो मदद है वो करने के लिए वतन के बेटे, वतन के शेर मौजूद हैं। तो नाज़रीन, ये बड़ा झटका लगा है। टीटीपी के दहशतगर्दों की ये बड़ी तादाद नाज़रीन उसमें हलाक हुई है, जिसमें 8 कन्फर्म हलाकतें हैं और बाकी जो है वो ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार किए गए हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो वज़ीरिस्तान का इलाका है ख़ास तौर पे नॉर्थ और साउथ वज़ीरिस्तान, वो इस हवाले से बहुत ज़्यादा अहम है क्योंकि वो बिल्कुल उनकी सरहद करीब लगती है और वहाँ से किसी न किसी तरीके से ये दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल होते हैं और बाज़ ऑलरेडी इस इलाके के रिहायशी होते हैं और भत्ताखोरी जिस तरह से उन्होंने करनी होती है वो अपने तरीके से वहाँ पे काम कर रहे होते हैं और हुकूमत की अमलदारी अमली तौर पे आप यूँ कह लीजिए कि वहाँ पे नहीं होती है। तो अब या यूँ कह लीजिए कि जो रियासी इदारे हैं उनकी एक पॉलिसी है, रियासी इदारों की मैंने कहा वहाँ पे जो सूबे की या उनको हदायत की गई है कि इनको कुछ नहीं कहना बल्कि आंखें बंद करके साइड पे हो जाना ताकि ये अपना काम करके चले जाएं। तो इससे बड़ी बुज़दिली मैं समझता हूँ और कोई नहीं हो सकती। तो ये एक रियासत को चैलेंज करने के मुतरादिफ है, लेकिन आज उनको दिया गया करारा जवाब। चुन-चुन कर निशाना बनाया जा रहा है, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए जा रहे हैं और बताया जा रहा है जी कि इस तरह से हम इन जहन्नुम के कुत्तों को वहाँ पे भेजेंगे। तो ये नाज़रीन ताज़ा तरीन अपडेट है। इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है नाज़रीन, वो है चाइना के हवाले से। नाज़रीन, आपको पता है कि चाइना जो है वो इस वक्त भारत के तकरीबन 4,000 किलोमीटर का इलाका
وہ قبضے میں اروناچل پردیش کا ایریا جو ہے، لداخ کا علاقہ وہاں پہ قبضے میں لے چکا ہے۔ یہ کچھ عرصہ پہلے کی جو اس کی رپورٹ تھی پینٹاگون کی، اور اس کے بعد جو بھارتی جو اپوزیشن لیڈر ہیں راہل گاندھی، انہوں نے بھی لوک سبھا کے اندر یہ معاملہ اٹھایا تھا، جس کو انہوں نے کہا جی کہ یہ تو بہت بڑی غداری کر رہا بندہ۔ حالانکہ امریکہ نے ان کو انٹیمیٹ کیا تھا کہ ہم جو سیٹلائٹ کے ذریعے دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا اتنا علاقہ آپ کے ہاتھ سے نکل چکا ہے، اور ناظرین بھارت وہاں پہ کچھ نہیں کر سکا۔ اب ہوا یہ ہے کہ ایک اسرائیلی ساختہ ان کا ڈرون جو ہے وہ جو مشرقی علاقہ ہے چائنا کا، وہاں پہ چائنیز علاقوں کے اندر جسے یہ اپنا علاقہ قرار دیتا ہے، وہاں پہ جیسے ہی اس کا ڈرون پہنچا تو اس کو یہ جدید ترین ڈرون تھا ناظرین، اس کو چائنا نے نہ صرف اتار لیا بلکہ اس کی تمام تر چیزیں جو ہیں وہ کاپی کی، اور اس کے بعد انہوں نے ترلے منتیں کی تو انہوں نے یہ جو اسرائیلی ساختہ ڈرون ہے یہ ان کو واپس دے دیا، اور ان کہ یہ ہمارے کام کی ٹیکنالوجی نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین بھارت کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بھارت کو جس محاذ کے اوپر وہ کوئی دراندازی کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ اس کے اپنے ہی گلے آ پڑتی ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت کے اوپر جو ہے ایک اور بڑی قیامت جو ہے امریکہ کی جانب سے توڑی گئی ہے۔ امریکہ نے ناظرین آج جو ہے وہ ایک اقوام متحدہ کی جو سلامتی کونسل ہے، وہاں پر جو انسانی حقوق کے حوالے سے یا اقلیتوں کے حقوق کی جو وہاں پہ اقوام متحدہ کی تنظیمیں ہیں، انہوں نے ایک رپورٹ پیش کی ہے جس میں انہوں نے کہا جی کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی وہاں پہ اقلیتوں کے ماورائے عدالت قتل میں ملوث ہے، اور بتایا گیا انہوں نے اس کی ایک ڈیٹیل جو ہے وہ اس رپورٹ کے اندر مذہبی آزادی کے حوالے سے جو تنظیم ہے اقوام متحدہ کی، انہوں نے کہا کہ بھارت جو ہے وہ تقریباً 1100 پلس جو ہیں وہ ماورائے عدالت قتل کر چکا ہے، جس میں دلت ہیں، جس کے اندر مسلمان ہیں، جس کے اندر سکھ ہیں، جس کے اندر عیسائی ہیں۔ تو ان کو 1200 کے قریب ہیں جن کو یہ ہلاک کر چکا ہے، اور باقی جو ہے وہ تقریباً 1200-1300 کے قریب جنگی جرائم، مطلب یہ جرائم ہے ایسے انسانی حقوق کے حوالے سے جو بھارتی خفیہ ایجنسیوں کی حمایت پر کیے جاتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی ہائی لائٹ کیا کہ بھارت جو ہے وہ 70% جو ہے اقلیتوں کے لیے خطرناک ملک ہو چکا ہے، 70% تشدد کا اضافہ ہوا ہے بھارت کے اندر۔ تو ناظرین یہ بھارت کی سو کالڈ جمہوریت کا جو دعوے دار بھارت ہے، اس کے منہ پہ اقوام متحدہ کی جانب سے ایک بڑا تماچا رسید کیا گیا ہے، اور ایسے وقت میں کہ جب بھارت جو ہے وہ پاکستان کے خلاف افغانستان کے راستے بلوچستان میں شورش برپا کرنے کی، دہشت گردی کروانے کی کوشش کر رہا ہے، تو ایسے میں یہ رپورٹ بھی اس کے لیے ایک بہت بڑی جو ہے وہ تھپڑ یوں کہہ لیجیے کہ ثابت ہونے والا ہے، کیونکہ اب آپ کو پتہ ہے کہ بہت ساری جو آزادی پسند تنظیمیں ہیں یا آزادی پسند ریاستیں ہیں وہ مسلح جدوجہد شروع کرنے جا رہی ہیں۔ آج ناظرین لاس اینجلس کے اندر جو سکھ ہیں انہوں نے بھی سکھ فار جسٹس کے تحت جو ریفرنڈم کروایا تو اس میں بھارت سے ایک الگ اور آزاد جو خالصتان ریاست ہے اس کے قیام کے حوالے سے جو ہے وہ حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ تو ناظرین عالمی ادارے اس وقت بھرپور ان لوگوں کا ساتھ دے رہے ہیں، اور خود بھی آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ تری پورہ کے اندر جو منی پور کے اندر حالات ہیں اس میں پہلے تو انہوں نے کہا جی کہ منی پور کے اندر جو شورش برپا کرنے کی کوشش کی ہے اس میں امریکن شامل ہیں، اب انہوں نے وہاں پہ پاکستان کا نام لینا شروع کر دیا ہے۔ بہرحال ناظرین بھارت کو دو مطلب عالمی محاذوں پہ ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک چائنا نے ان کا ڈرون اتارا جو کہ اسرائیل اور اس نے مل کر ایک ٹیکنالوجی بنائی ہوئی ہے، اس جدید ڈرون کو نکال کر انہوں نے ہر چیز جو ہے وہ کاپی کر لی، اس کے بعد انہوں نے کہا یہ لو یہ بھوسا پکڑ لو، اب ہمارے پاس اس کی ٹیکنالوجی آ چکی ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین یہ جو اقوام متحدہ کے اندر ان کا چہرہ بے نقاب کیا گیا ہے، تو بھارت جو پوری دنیا کے اندر پاکستان کے حوالے سے بات کر رہا ہے کہ جی بلوچستان کے لوگوں کے حقوق، تو اپنے ملک کے اندر حالات یہ ہیں کہ ان کی جو خفیہ ایجنسیاں ہیں وہ 1200 کے قریب لوگوں کو ابھی حالیہ جو ایک سال کے دوران جو ہے قتل کر چکی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔